बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पहली बार तालिबान ने मुकम्मल तौर पे ये क्लेम कर दिया है कि उन्होंने पंजशेर को पूरी तरह से फतह कर लिया है। पहली बार ऑफिशियली पंजशेर की फतह का ऐलान कर दिया गया है। पहली बार ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से भी इसकी खबर दे दी है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी बाकायदा अपनी फतह का ऐलान कर दिया है और उन्होंने ये भी कहा है कि जल्द से जल्द हम हुकूमत बनाने के लिए तैयार हैं, हम हुकूमत बनाएंगे और उसका जल्द ऐलान कर दिया जाएगा। पंजशेर को मुकम्मल तौर पे तालिबान ने अपने कंट्रोल में कर लिया है। शुमाली इत्तेहाद के अहमद मसूद के बहुत सारे टॉप के कमांडर मारे गए। ये नाज़रीन, साबिक जनरल वदूद ये मारा गया जो अमरुल्लाह सालेह के साथ खड़ा था। ये दश्ती स्पोक्स पर्सन अमरुल्लाह सालेह का और अहमद मसूद का ये मारा गया। ये अहमद शाह मसूद के साथ भी था। 2001 में जब अहमद शाह मसूद को मार दिया गया था तो ये उस वक्त भी मौजूद था, ये बच गया था। ये मुहिब अमीरी है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट बंदा था, ये भी मारा गया था कल की जंग में। और ये रेगिस्तानी है, ये भी मारा गया था। तो ये इंपॉर्टेंट लोग मारे जाने के बाद ये समझा जा रहा था कि आइंदा 24 घंटों में फतह या शिकस्त का फैसला हो सकता है, क्योंकि उनका मोराल बहुत डाउन हो गया था। आप चंद खास लोगों को जब मार देते हैं तो जो लड़ने वाले होते हैं उनका मोराल डाउन हो जाता है। इन सारे लोगों के मरने के बाद जो रेजिस्टेंस थी उसका मोराल पहले ही डाउन हो चुका था, जिसके बाद ये इनेविटेबल समझा जा रहा था कि तालिबान की फतह अब यकीनी है। और आपने देख लिया कि 6 सितंबर पाकिस्तान के यौम दिफा पे ये भारत को भी सरप्राइज़ है, ये अमेरिका को भी सरप्राइज़ है, और उनके जो पिट्ठू बैठे हुए थे अमरुल्लाह सालेह और अहमद मसूद, उनके लिए तो ये एक बुरा दिन है। सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से ये उंगलियां उठाई जा रही हैं कि ये कैसे हो सकता है कि जब DGISI काबुल में मौजूद हैं उसी दौरान पंजशेर फतह हो गया है। असल पाकिस्तान अब अपोलोजेटिक नहीं हो रहा किसी से। पाकिस्तान दुनिया को 20 साल से बता रहा है भाई हम अमन की कोशिश कर रहे हैं, हम लोगों को साथ बिठाने की कोशिश कर रहे हैं, हम मामलात अच्छे तरीके से हल करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर नहीं दुनिया को यकीन आता तो ना यकीन आए। वी डैम केयर। इसीलिए DGISI ने वहां से बयान दिया था, डोंट वरी एवरीथिंग विल बी ओके। इसका मतलब यह था आपने घबराना नहीं है। ये नाज़रीन, झंडा लहराया जा रहा है गवर्नर हाउस पे। ये आप देख सकते हैं, इमारत इस्लामिया का झंडा बाकायदा तौर पर अब लहरा दिया गया है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये महज एक इत्तेफाक है, इसको आप डिवाइन जस्टिस कह लें कि तालिबान काबुल में दाखिल होते हैं, काबुल को फतह करते हैं भारत के यौम आज़ादी यानी 15 अगस्त को। ये डिवाइन जस्टिस हो रहा है। फिर तालिबान पाकिस्तान के यौम दिफा पे, पाकिस्तान के डिफेंस डे पे, याद रखें भारत को अगर किसी दिन से तकलीफ है तो वो भारत को इस दिन से तकलीफ है जब भारत ने नाश्ता करने का ख्वाब देखा था और हमने चकनाचूर कर दिया था उनका ख्वाब। नापाक ख्वाब चकनाचूर होने के बाद भारत आज तक अपने जख्म चाट रहा है। तो ये डिवाइन जस्टिस है कि भारत जिनको सपोर्ट कर रहा था अफगानिस्तान में, और उसकी सपोर्ट की वजह यह थी कि सिविल वॉर हो, वो सिविल वॉर स्पिल ओवर हो के पाकिस्तान की तरफ आए। ये भारत का मकरू प्लान था। इसमें ज़ाहिर है अमेरिका भारत का पूरी तरह से सरप्रस्त बना हुआ था। अब ये डिवाइन जस्टिस हो रहा है। ये अल्लाह की तरफ से एक चाल वो चलते हैं, एक अल्लाह की ज़ात जो है वो अपनी तदबीर करती है। 15 अगस्त को वहाँ मुँह की खानी पड़ी। 6 सितंबर को तालिबान ऑफिशियल ऐलान करते हैं कि पंजशेर को हमने मुकम्मल फतह कर लिया है, गवर्नर हाउस पे हमने अपना झंडा गाड़ दिया है। बज़ारत जो उनका दारुल खिलाफा था पंजशेर का, वो फतह कर लिया गया है। कहाँ रुपोश है अहमद मसूद, कहाँ रुपोश है अमरुल्लाह सालेह, कोई कंफर्म नहीं कर सकता। हो सकता है ताजिकिस्तान भाग गए हों, लेकिन अभी तक कोई कंफर्म नहीं कर सकता इस चीज़ को। लेकिन इस चीज़ की बड़ी सिग्निफिकेंस है, क्योंकि अब बाज़ लोग ये बात कर रहे हैं कि 15 अगस्त को काबुल फतह हुआ, 6 सितंबर को पंजशेर हो गया, और ऑलरेडी ये बातें होना शुरू हो गई हैं कि अब 9/11 को यानी 9 तारीख को सितंबर की शायद हुकूमत का ऐलान किया जाएगा। यानी भारत और अमेरिका को एक साथ जस्टिस फेस करना पड़ रहा है। इसी को डिवाइन जस्टिस कहते हैं। 20 साल इन दो ममालिक ने अफगानिस्तान को लहूलुहान किए रखा, भारत और अमेरिका ने। याद रखिए अफगानिस्तान के लोगों ने तो जंगें बर्दाश्त की हैं, नुकसानात बर्दाश्त किए हैं, शहादतें दी हैं। पाकिस्तान में 1 लाख लोग शहीद हुए हैं, 1 लाख लोगों की जानें गई हैं। पाकिस्तान ने $150 अरब की मैशत का नुकसान किया है। तो 20 साल ये दो मुल्क बजाते रहे। मैं ये कहूँगा अब आके अल्लाह का करम हुआ है कि इस खित्ते से इनके नापाक कदम भी निकल गए हैं। इनके ये जो प्लान्स थे कि यहाँ पे सिविल वॉर हो, वो भी नाकाम होते हुए अब नजर आ रहे हैं, क्योंकि ऑफिशियल वर्जन आ गया है। इसलिए मैं आपको अब ये कह सकता हूँ कि कम अज़ कम तालिबान की साइड से अब ऑफिशियली कह दिया गया। पहले तो सोर्सेज से खबरें आ रही थी लेकिन मुकम्मल नहीं था। मैं आपको बताता रहा था कि पहले फतह हुई नहीं थी, हमें तब पता चलेगा जब मुकम्मल तौर पे ऑफिशियली ऐलान होगा। ये देखें
گورنر ہاؤس جو ہے پنجشیر کا، مکمل طور پہ طالبان نے ویڈیو جاری کر دی ہے، یہ سب اب ان کے کنٹرول میں چلا گیا ہے۔ قاری فصیح الدین کی شہادت کی خبریں آ رہی تھیں، گو کہ میں ابھی 100% کنفرم نہیں کر سکا، لیکن یہ ایک تصویر ملی ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے، اب تک جو پتہ چلا ہے، کہ یہ وکٹری کا ناشتہ کیا گیا ہے پنجشیر میں۔ رات کی لڑائی کے بعد فائنل جو وکٹری ہوئی ہے، اس کے بعد قاری فصیح الدین جنہوں نے یہ لیڈ کیا ہے سارا آپریشن طالبان کی طرف سے، وہ اب بریک فاسٹ کر رہے ہیں پنجشیر میں۔ اب خطے کا مستقبل کیا ہے آپ سمجھ لیں۔ طالبان کے لیے ایک بڑا مسئلہ تھا کہ وہ حکومت نہیں بنا سکتے تھے، ٹھیک ہے، یہ ڈیوائن جسٹس والی بات بھی اپنی جگہ، 15 اگست ایک ڈیٹ آ گئی، اب 6 ستمبر بھارت کو ایک دفعہ پھر یاد رہے گی۔ امراللہ صالح اور احمد مسعود کو بھارت سپورٹ کر رہا تھا، عالمی برادری کو ان کے پیچھے ریلی کرنے کی کوشش بھارت کر رہا تھا، ان کی ناکامی ہے بہت بڑی، اور پاکستان کی خوشی کی یہی وجہ ہے کہ بھارت ناکام ہو، کہ بھارت کبھی بھی پاکستان کے حق میں کوئی کام نہیں کرنا چاہے گا، وہ جو بھی کرنا چاہے گا اینڈ گول یہی ہوگا کہ سول وار ہو، سول وار سپل اوور پاکستان پہ کر، کسی طریقے سے پاکستان کو کمزور کیا جائے۔ بھارت کے ہر خطے کے پلان کا محور پاکستان ہی ہوتا ہے، تو ہمیں تو خوشی ہے، اور اسی چیز کی خوشی ہے کہ بھارت کے جو پلانز ہیں وہ ناکام ہو رہے ہیں، اس کی بڑی سگنیفیکنس ہے۔ لیکن اب آپ سمجھ لیں، طالبان نے حکومت بنانے کا پہلے اعلان کیا کہ ہم کرنے والے ہیں 1-2 دن میں، پھر اعلان ہوا 1 دن میں ہو جائے گا، پھر 2-3 دن کی بات ہوئی، پھر اچانک پتہ چلا کہ پنجشیر ویلی میں یہ جو لڑائی ہو رہی ہے، اگر مذاکرات ہو جاتے ہیں، اگر کوئی سیٹلمنٹ ہو جاتی ہے، تو تب حکومت کا اعلان کیا جائے گا۔ پھر یہ بات سامنے آئی کہ حکومت کا اعلان اگر ابھی کر دیا گیا تو پنجشیر میں جو چھپے بیٹھے ہیں وہ عالمی برادری کو کہیں گے دیکھیں جی ہم سے بات ہی نہیں کی اور حکومت کا اعلان کر دیا ہے۔ تو پورا ویٹ کیا گیا کہ یا فتح ہو جائے یا مذاکرات کے ذریعے معاملات حل کر لیے جائیں، دونوں صورتوں میں جب تک مکمل کنٹرول نہیں ہوتا افغانستان پہ تب تک حکومت کا اعلان نہیں کیا جائے گا۔ اب ناظرین یہ لاجیکل ہے کہ اب حکومت کا اعلان کیا جائے، اور اب یہ بھی لاجیکل ہے کہ جہاں بھارت کو 2 سرپرائز ملے ہیں، ایک 15 اگست کو اور ایک 6 ستمبر کو پاکستان کے یوم دفاع پہ، وہاں پہ امریکہ کو بھی سرپرائز ملے 9/11 کو۔ یہ سرپرائز اس لیے ضروری ہے کہ جہاں پہ مسلمانوں کے خلاف ایک سازش کی گئی تھی، مسلمانوں کے خلاف پری پلانڈ، مسلمانوں کے 5 سے 7 ملک اجاڑ دیے گئے 9/11 کے بعد، اس کے بعد یہ بنتا ہے کہ ایک جسٹس کا تماچا انہیں بھی مارا جائے، ایک انصاف کا تماچا جو اللہ کا انصاف ہے، ایک تماچا انہیں بھی مارا جائے، انہیں یاد دلایا جائے کہ تم جو یہاں آئے تھے وہ تمہارا فطور تھا، تمہاری کوئی دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں تھی، اور وہ فطور ثابت ہو چکا، اور پھر پوری دنیا کو نظر آئے گا کہ ان کا فطور تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی محاذ پہ اوورال جو فورن سیاسی محاذ ہے، یہ پاکستان کا گولڈن پیریڈ ہے اس وقت۔ مغربی محاذ کو آپ فی الحال چھوڑیں، جو بھارت کو شکستیں ہو رہی ہیں، جو امریکہ خطے سے نکلا ہے، پاکستان کو ایک بریدنگ سپیس ملے گی، سائے آف ریلیف ملے گا، ہم سی پیک کے اصل پھل کو اب کھا سکیں گے، یہ اس لیے بہت سگنیفیکنٹ ہے۔ اسی لیے ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان کی خوشی یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ ایک حکومت ہٹی دوسری آ جائے گی، پاکستان کی خوشی یہی ہے کہ بھارت اور امریکہ یہاں سے نکلیں گے تاکہ ہمیں سانس لینے کا تو موقع ملے۔ 20 سال انہوں نے ہمیں لہو لہان کیے رکھا ہے، میں کہتا ہوں کسی اپالوجی کی ضرورت نہیں ہے، ہم خوش ہیں، ہم یہ خوشی منائیں گے کہ بھارت یہاں سے نکلا ہے، اور ایک سول وار کا جو تھا چانس وہ اب بہت کم رہ گیا، کیونکہ افغانستان میں آپ کو پتا ہے کہ ہر بندے کے بعد یہ اسلحہ ہوتا ہے، کسی ٹائم بھی کچھ لوگ اکٹھے ہو گئے کوئی موومنٹ شروع کر سکتے ہیں، لیکن مین ایک ویلی جو مشکل تھی، جو اسٹرانگ ہولڈ تھا، جس کو سوویت یونین فتح نہیں کر سکا، جس کو امریکہ نے بھی کبھی وہاں جانے کی کوشش نہیں کی، وہ طالبان کا چند دنوں میں فتح کر لینا، یہ ایک بہت بڑی کامیابی نظر آ رہی ہے ابھی تک۔ لیکن میں پھر دہرا دوں، جو ریزسٹنس ہیں ان کی طرف سے آفیشیلی اپنی شکست تسلیم نہیں کی گئی، نہ امراللہ صالح کا ابھی تک کوئی بیان آیا ہے، نہ احمد مسعود کا کوئی بیان آیا ہے، نہ کسی اور کا کوئی بیان ہے۔ ناظرین آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے، اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔